लोवर नरक होकर औजार बन गए, लोवर नरक होके औजार बन गए, सोना नरक होके जेवर बन गए, मिट्टी नरक होके खेत बन गए, आटा नरक होके रोटी बन गई, और आदमी का दिल नरक होके इंसान बन गया। और मेरे दोस्तों, इंसान का दिल पाप हो तो माया का बच्चा रास्ता बन गया, माया का सिपाही जमीन पर चलता है तो जमीन सफर करती है। अब यहाँ मेरा एक सवाल है दोस्तों, जमीन से सिपाही अगर चले तो जमीन सफर करती है, जब किसी मुसलमान को माया का सिपाही मिले तो वो शख्स करता है। जमीन से माया का सिपाही अगर चले तो जमीन सफर करती है, जब किसी मुसलमान को माया का सिपाही मिले तो शख्स करता है। कोई जवाब दे सकता है? क्योंकि वो जो मुसलमान होगा वो तो देखेगा कि ये तो एक नया दीन है, हमारे दीन से तो बहुत अलग है। जमीन से तो कहना ही है कि मौला ने जमीन को भी बनाया और आसमान। एक सेकंड, ये तो कुरान कहते हैं 6 दिन 7 दिन बाद जमीन को बनाते हैं, आप कहते हो 1 सेकंड में। ये मौला बंदों को नासिब क्यों नहीं बना रहे? इतने सारे बंदे हैं, अगर वो कहें जमीन बन जाए, वो कहें आसमान बन जाए, फिर मुसलमानों को नासिब क्यों नहीं बना रहे? تو سب سے پہلے تو اس بات کو ڈسائڈ کرنا پڑے گا کہ ہمارے زمان کا مطلب کیا ہے، یعنی ہمارے زمانے کی ماں، اور اس میں ہم سب کو پتا ہوگا تو ہمارے زمانے کی ماں کون ہے۔ اور زمانے کے حقوق کیا ہیں یا ان کا شکر ادا کرنا ہے، تو یہ بالکل ناممکن ہے، کیونکہ کوئی شخص بھی اپنے امام زمان کا شکر ادا نہیں کرے گا، کیونکہ اتنا زیادہ کرم ہے امام کا کہ کبھی وہ اپنے بندے کو آزمانے کے لیے آزمائش کی گھڑی میں ڈال دیتے ہیں، وہ لوگ بندہ کہہ رہا ہوتا ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا میرے ساتھ، حالانکہ وہ ان چیزوں کو نہیں دیکھتا کہ جو پہلے امام نے جن سے نماز کھلاتا ہے۔ تو اس لیے امام زمان ہمیں جو کہیں پہلے تو ہمیں اس طرح کا بننا ہوگا جیسے امام چاہتے ہیں، جب اس طرح کے بن جائیں گے پھر جو امام چاہیں گے وہی ہوگا۔ ابھی بابا نے پوچھا تھا کہ مولا کو زمین کا فوراً بنا سکتے ہیں، آسمان بناتے ہی کچھ کر کے تو کوئی شخص میرٹ پہ پورا ہی نہیں کر رہا جو نصرت کر سکتی ہے۔